डाले, चाहे वो इलाके के मसाइल के हल के लिए या बेहतरी के लिए हमारे साथ बाजू बनते हैं। ये सब हम सब इज्तिमाई एक इज़्ज़त है इस ज़िले में। ये पूरे ज़िले का मतलब ये है कि तहसील झेलम, पिंड दादन खान, दीना, सुहावा, इन सब लोगों की ये मुबारकबाद पूछते हैं कि हम सब सारे जितने भी इस इलाके के अजीम भाई और बहनें हैं। और ये आप जानते हैं गाजी और शहीदों का ज़िला है जो कि इस पाकिस्तान इस मुल्क की खिदमत करना जानता है। तो आज अगर ये इज़्ज़त बख्शी गई है तो ये सब उन सब के नाम है। और यकीनन कोशिश रहेगी कि अगर आज ये इज़्ज़त मिली है, जो ज़िम्मेदारी मिली है, इज़्ज़त से ज़्यादा मैं ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि जिस तरह MNA इधर इलाके का मुंतखब होकर इस इलाके की बेहतरी और नुमाइंदगी कौमी सतह पर मेरी ज़िम्मेदारी है। और मैं कोशिश करता हूँ जितनी मेरे पास काबिलियत सलाहियत है बेहतर तरीके से निभाऊँ, चाहे वो TV टॉक शो हो, चाहे वो कौमी असम्बली हो, चाहे वो वज़ीर-ए-आज़म साहब की लड़ाई की पूरी जिम्मेदारी हो, चाहे वो ऊपर हल्के के अंदर तामीर तरक्की का काम हो, लोगों के मसाइल का अमल हो, उसमें कोशिश जारी रहती है। इसी तरह आप कोशिश रहेगी कि ये जो वजारत का एक मनसब मुझे दिया गया, जो जिम्मेदारी सौंपी गई, उसमें भी मैं उसी जोश से, उसी जानदारी से कोशिश करूँगा कि मैं ना सिर्फ मेहनत करूँ बल्कि कारकर्दगी दिखाऊँ, रिजल्ट दिखाऊँ, ताकि इसी ज़िले की मज़ीद बायस फ़ख्र बने। सर वहाँ पे कोई अगर वजारत में या काबीना के अंदर में कोई कारकर्दगी दिखाऊँ मेरे लिए नहीं, इस इलाके के लिए, इस झेलम के लिए एक इज़्ज़त का बायस बनेगी। तो इंशाल्लाह जी आप ये कोशिश करेंगे कि ये जो मेरी जिम्मेदारी मिली है ये भी हमारे ज़िले के लिए बेहतरी का, हमारे झेलम के लिए, दीना के लिए, सुहावा के लिए, पिंड दादन खान के लिए बेहतरी का सबब बने। मैं फिर से अपने का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, एक एक मुस्लिम लीग के कारकुन और साथी का जो यहाँ पर मौजूद है उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, और अपने वालिद जनरल अज़हर कियानी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जो कि आप जानते हैं कि हमारे सियासत में आने से पहले भी झेलम में खिदमत का उनका एक सिलसिला जारी रहा है और आज भी मेरी रहनुमाई भी करते हैं, मेरा साया भी है, और हम इकट्ठे मिल के झेलम में तरक्की का सफ़र जारी रखने। बिलाल साहब, जिस तरह ये झेलम के लिए खुशी की बात है, इसी तरह झेलम प्रेस क्लब की तरफ से आपको मुबारकबाद। मेरा सवाल ये है कि सर देखें कि झेलम की जो आप मुस्लिम लीग नून की एग्जेक्टिव है, उनके बेशतर लोग नज़र नहीं आ रहे, मेंबर कौमी असम्बली फ़र्क अल्ताफ़ नज़र नहीं आ रहे, और यहाँ पे गरमाला ख़ानदान, नदीम खादम ग्रुप नज़र नहीं आ रहा। इसकी सर क्या वजह है? देखिए, ये तो आज दावत थी, यहाँ पर लोग अपनी खुशी से दीगर जगहों पे, सुहावा में, मिसा किस्माल में, सुहावा शहर में, दीना शहर में, डुमेली मोड़ पे, झेलम में जब हम घुसे ज़्यादा पे, शानदार चौक में, लोगों ने अपनी खुशी से एक इस्तकबाल किया। मैं उन सब साथियों का मशहूर जो अपनी खुशी से आए हैं। चौधरी सईद साहब ने मुझे दावत दी यहाँ पर इफ्तारी की, और दीगर और साथियों को दावत दी, तो उन सब का मैं मशहूर हूँ। और देखिए, जो साथी यहाँ पर हैं, मैं उनका नहायत जो नहीं है वो भी इस मुबारकबाद के मुस्तक झेलम का एक एक शहरी, एक एक फर्द, और हमारी जमात का एक एक साथी, चाहे वो बड़ा हो छोटा हो, वो सब आज इस मुबारक के मुस्तक हैं और इस इज़्ज़त में वो शामिल है। सर, रेलवे की बेहतरी के लिए क्या करना चाहिए? आवाम का जो खरोश है वो बड़े झेलम में देखने में, इससे पहले आवाम कभी इस तरह नहीं होता। इस तरह लोग सुहावा से लेकर यहाँ तक से सिलसिला पे लोग निकले, इस पर आवाम की रामगढ़ इस ज़िले में बेहतरी इसका एहसास मुझे पहले बिल्कुल साथियों की होगी और जाए में इजाफा भी हो जाए तो मेरे लिए उसका बोझ जिम्मेदारी सारी बुनियादी तौर पर जिम्मेदारी है, और ये जिस शख्स को ये जिम्मेदारी मिले उस पर खर्च होता है सारे वो अपनी मेहनत के साथ ध्यानदारी से ये जिम्मेदारी निभाएगी। बाकी ये वजारतें, ये MNA-शिप्स आनी जानी चीज़ है। दुआ ये होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें वो सलाहियत दे, हमें वो काबिलियत दे कि हम इस जिम्मेदारी पर पूरा उतरें और लोगों की खिदमत कर सकें। वहाँ पर कुछ जो ट्रेनें हैं, इनका स्टेशन और स्टाफ नहीं, जैसे ग्रीन उनकी रिक्वेस्ट है वो इधर। जी देखिए, इंशाल्लाह मैं अगले हफ्ते वजारत काम का आगाज़ करूँगा, तो जहाँ पे पूरा पाकिस्तान में जो भी रेलवे के मामला हैं उसके लिए गौर फिक्र करेंगे, जो आगे की तरक्की का मंसूबा है। इसी तरह ख़ास तौर पर अपने ज़िले झेलम के और दीना, सुहावा के इधर के तो जो मसाइल हैं या तो क़वात हैं या जो तालबें
جانب سے تو ضرور خاص طور پر اس پر غور بھی کریں گے اور جو بھی بہتری لا سکتے ہیں اس میں وہ معاملہ شامل ہے جس کا ہم سے سر جی میرا سوال ہے یہ پرانا پل ہے جو خوشخبری سنائی تھی ڈیول کیریج وے کے حوالے سے اور الحمدللہ پی ڈی خان نے آپ نے دیکھا کام بھی اور انشاءاللہ اس سال کے اختتام تک مکمل بھی ہوگا سوال کرنے آپ صاحب کا کیجیے. ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ جو جیلم سے مصری موڑ تک کام ہے وہ کب تک شروع ہوگا اور یہ کب تک؟ دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے اصل میں وہاں پہ اس کام کی ترتیب اس طرح نہیں ہے کہ اللہ سے پہلے غالب خان تک اور وہاں سے کام اس طرف آئے. تو انشاءاللہ سال کے اختتام تک ہماری امید ہے کہ پوری کی پوری سڑک مکمل ہوگی. جو جیلم کا حصہ ہے اس کے اوپر آخری مرحلے میں کام ہوگا, مگر جب آخری مرحلے کی بھی میں بات کرتا ہوں تو میں پھر سے دہراتا ہوں سارا کام 2025 میں مکمل ہوگا. دیکھیے سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ للہ سے پنڈ دادو خان کی تو سب سے زیادہ جس وزیر سے گزر رہی بات جانتے ہیں. تو اسی لیے ہم نے کہا کہ ایک ترتیب میں کام وہ کام نہ ہو جو پچھلی حکومت میں ہم نے دیکھا تھا کہ عوام کی آنکھوں میں روکنے کے لیے آپ پوری کی پوری سڑک اکھاڑ دیں. جو پہلے سڑک تھی وہ بھی نہ رہے اور وہاں پہ وہ بیماریوں کا باعث بنے, لوگوں کے لیے اذیت کا باعث بنے. تو ہم نے یہی میں آپ نے دیکھا میں موقع پر بھی ایک دو دفعہ گیا ہوں. ہم مریم نواز صاحبہ کے مشہور ہیں چیف منسٹر پنجاب کے کہ انہوں نے یہ منصوبہ ٹیک اوور کیا, اس کو فلی فنڈ کیا, کام کا آغاز کرایا اور اس لیے موقع پر بھی گئے اور ہم نے یہی وہاں پہ ان سے گزارش بھی کی اور طے کروایا ہے کہ للہ سے پی ڈی خان کا پہلے کام ہوگا پھر اسی ادھر سے جیلم کی طرف کام آتا جائے گا. مگر انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپیڈ کے ساتھ دیگر کانٹریکٹر ایک وقت میں کام کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ اس سے کام ہو رہا ہے. انشاءاللہ سال کے اختتام تک معیار کا کام اور سپیڈ کے ساتھ یہ کام مکمل ہوگا. اور جو اس علاقے کا درینہ مطالبہ ہے 100 کلومیٹر سے زائد کی جو یہ سڑک ہے جس کے اوپر لاکھوں اس ضلع کی عوام جو ہے وہ اذیت کا شکار ہے, ان کے لیے یہ آسانی کا سبب بنے گی, زندگی میں بہتری کا سبب بنے گی. سر آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے پچھلی گورنمنٹ کا ذکر کیا ہے تو ہمارے پرویز خٹک صاحب جو ہے سر ان کو ایک انٹیریئر میں جو ذمہ داری دی گئی ہے کیا یہ مسلم لیگ نون نے دی ہے یا ان لوگوں نے دی ہے جنہوں نے نقوی صاحب کو لگایا تھا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو بھی کابینہ کے فیصلے ہیں وہ محمد نواز میرے قائد ہماری جماعت کے قائد اس ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم اور ہماری جماعت کے صدر وہ کرتے ہیں اور ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جو اس طرح کی حکومتیں ہوتی ہیں جس میں آپ کے ساتھ الائز ہوں, جس میں آپ کے ساتھ دیگر اتحادی حکومتوں کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں بڑے ایسی طریقے سے شہباز شریف صاحب اس اتحادی حکومت کو ملنے کر رہے ہیں. پچھلے 1 سال میں انہوں نے کارکردگی لوگوں کی توقعات سے بہتر ہے. بڑے لوگوں کا خیال تھا کہ معاشی معاملات نہیں سمجھیں گے, اتحادی حکومت ہے کس طرح یہ سنبھالیں گے, اگر انہوں نے سنبھال کے دکھایا, انہوں نے معیشت بہتر کر کے دکھائی اور اس سلسلے کو آگے لے کے چلے. اتحادیوں کے بھی ہم مشہور ہیں کہ جس طریقے سے میچورٹی کے ساتھ وہ ساتھ چلتے ہیں پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی اور آج بھی, تو اسی طرح انشاءاللہ آپ کو یہ سلسلہ آگے جاری نظر آئے گا اور انشاءاللہ یہ ملک میں مزید بہتری کا, معاشی بہتری کا, دہشت گردی کے خاتمے کا سبب بنے گی. صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں؟ آپ میزبان آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟